वक्त आपको बता देता है कि लोग क्या थे और आप क्या समझते थे। जब कोई दिल दुखाए तो चुप रहना सीखिए। किसी को वापस जवाब देकर उसके लेवल तक मत जाएं और अपनी ज़बान मत खराब करें। अपने हिस्से का जवाब वक्त को देने दीजिए। वक्त यकीनन आपसे बेहतर जवाब देगा। किसी भी रिश्ते में खूबसूरत होना मायने नहीं रखता, वफादार होना अहमियत रखता है। दिल का बोझ अल्लाह की बारगाह में रोने से हल्का होता है, जहाँ न माजी का ताना मिलता है और न ही मुस्तकबिल का खौफ। सिर्फ करम की चादर से ढांप दिया जाता है। बस एक सजदा और नम आंखें, दिल सुकून से लबरेज हो जाएगा। इंतज़ार कुन है बड़ी शिद्दत से अल्लाह, मेरी ये कहानी मुकम्मल कर दे। नहीं है वो अगर मेरा, तो उसे मेरे दिल से भी बेदखल कर दे। इख्तियारात तो सभी है तेरी दस्तरस में, उसे मेरे नसीब में लिखकर ये सारा मसला हल कर दे। इल्म किताबों वाला भी काम नहीं आया, जिंदगी इम्तिहान सारे गैर निसाबी लेती है। मौजज़ों से पहले तकलीफ अक्सर अपनी आखिरी हुदूद तक पहुंच जाती है। वो कहीं न कहीं से वसीला बना ही देता है। वो अपने बंदे को तड़पता हुआ नहीं छोड़ता। अल्लाह तुम्हारी झोली को तब खाली करता है जब उसके पास तुम्हें देने के लिए कुछ बेहतर हो। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने कीमती, कितने काबिल और कितने अहम हैं। अगर आप नाकदरों के हाथ लगे हुए हैं तो आप बेकार हैं। जिन्हें यकीन हो मुकद्दर लिखने वाले पर, वो अंजाम से घबराया नहीं करते। तेरे सामने है जर्रा जर्रा, तेरी जात वाकिफ़ हाल है। मैं बुरी सही मुझे बख्श दे, मेरे दिल को सख्त मलाल है। गीबत करना कमज़ोर आदमी की आखिरी कोशिश होती है। कभी बदला न लेना, सड़ा हुआ फल खुद ही गिर जाएगा। रिश्तों को इतना गलतियां कमज़ोर नहीं करती जितना गलत फहमियाँ करती हैं। खूबसूरती के लिए चाहे हम सारी दुनिया का चक्कर लगा लें, अगर वो हमारे अंदर नहीं तो कहीं नहीं मिलेगी। खामोश इंसान में सोचने की सलाहियत ज़्यादा होती है। अल्लाह ताला पर एतमाद हर बुलंदी की सीढ़ी है। जहालत गहरी नींद की तरह होती है, जगाने वाले पर गुस्सा आता है। जिंदगी को सादा मगर ख्यालात को बुलंद रखो। आज इंसान परेशान है क्योंकि उसके पास हर चीज़ के लिए वक्त होता है सिवाय नमाज पढ़ने के। इंसान का अखलाक, ज़बान, सोच और ज़र्फ बता देता है कि वो अनपढ़ है, पढ़ा लिखा है या पढ़ा लिखा जाहिल है। कुछ लोग उस वक्त एतबार तोड़ जाते हैं जब हम उनकी वफादारी की मिसालें दे रहे होते हैं। तोड़ने वाले हजार बैठे हैं, जोड़ने वाला सिर्फ मेरा रब। जब सब रास्ते बंद हो तो अल्लाह के रास्ते की तरफ चल पड़ो। इंसान परेशानियों की गिनती करने का माहिर है, लेकिन नेमतों का हिसाब रखना भूल जाता है। हमेशा उस वक्त बोलें जब आपको एहसास हो कि आपके अल्फाज जो आप कहने जा रहे हैं आपकी खामोशी से ज़्यादा खूबसूरत हैं। रोना बहुत बड़ी जिल्लत है अगर इंसान के सामने हो, बहुत बड़ी इज्जत है अगर रब के सामने हो। अल्लाह रिस्क खोले तो दस्तरखान लंबा कर दो, दीवारें नहीं। सूरज और वालिद की गर्मी बर्दाश्त करना सीखो। जब ये डूब जाते हैं हर तरफ अंधेरा हो जाता है। कब्र के बाहर या कब्र के अंदर किसी एक जगह तो मुशक्कत उठानी पड़ेगी। न जाने कौन सी शोहरत पे इंसान को नाज है, इंसान तो अपने आखिरी गुस्ल का भी मोहताज है। अच्छे हैं वो लोग जो जिंदगी की तलखियों की वजह से खुद तल्ख नहीं होते, जो हर वक्त मुस्कुराते और हल्के फुल्के अंदाज में बात करते और सुनते हैं। यकीन जानिए जिंदगी उन्हीं लोगों की वजह से खूबसूरत है। पुरसुकून जिंदगी गुजारने के लिए ये तस्लीम करना ज़रूरी है कि हर किसी के पास सब कुछ नहीं होता। दुरूद पाक इतनी तेज़ी से इंसान के गुनाहों को मिटाता है कि इतनी तेज़ी से पानी भी आग को नहीं बुझाता। किसी ने पूछा, अब मुझसे क्यों नहीं होते? जवाब मिला, तुम्हारे बेशुमार गुनाहों के बाद भी
اللہ تمہیں بھوکا نہیں سونے دیتا، کیا یہ معجزہ نہیں؟ زندگی بہت عجیب ہے، ہم کسی بھی چیز کے بغیر آتے ہیں، پھر ہم ہر کسی چیز کے لیے لڑتے ہیں، پھر ہم ہر چیز چھوڑ کر بغیر کسی چیز کے رخصت ہو جاتے ہیں۔ جسم کی چوٹ تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے، مگر لفظوں اور رویوں کے زخم کبھی نہیں ٹھیک ہوتے۔ نماز ایک واحد حکم ہے جسے اللہ نے آسمان سے وحی کے ذریعے نہیں اتارا، بلکہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلا کر تحفے میں دیا۔ دنیا کی تاریخ میں کوئی کسی کے لیے اتنا نہیں رویا جتنا ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی بخشش کے لیے روئے۔ یا الہی، عمرہ کرنے کی تڑپ دل میں اٹھی ہے، کوئی غیب سے وسیلہ پیدا کر دے۔ مولا، تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ محبت کیا ہے؟ محبت یہ ہے کہ جو فرشتے شام کو تمہارا گناہ رب کے پاس لے کر جاتے ہیں اور تمہارا رب صبح انہی کے ہاتھوں تمہارا رزق بھیجتا ہے۔ دعاؤں میں شدت اتنی پیدا کرو کہ وہ تمہاری دعاؤں کے بدلے تمہیں دینے کو راضی ہو جائے۔ داڑھی اور پردہ شریعت کے حساب سے ہونا چاہیے، طبیعت کے حساب سے نہیں۔ ہمیں بتانا کیوں پڑتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں؟ ہمارا کردار ہمارے مسلمان ہونے کی گواہی کیوں نہیں دیتا؟ جب اپنوں میں غدار، مکار، منافق پیدا ہو جائیں تو میدان میں کھڑا شیر بھی کتوں سے ہار جاتا ہے۔ تھکے ہارے پرندے جب بسیرے کے لیے لوٹے، سلیقہ مند شاخوں کا لچک جانا ضروری تھا۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ سب کے ساتھ اچھے رہیں، الوداعی لمحے کا کوئی وقت نہیں۔ تم نیچے گر کر دیکھو، اٹھانے کوئی نہیں آئے گا، اور ذرا اٹھ کر دیکھو، گرانے سب آئیں گے۔ کتابوں کے صفحے پلٹ کر سوچتی ہوں، یوں پلٹ جائے اگر زندگی تو کیا بات ہے۔ بندہ گندے برتن میں دودھ نہیں ڈالتا تو اللہ گندے دل میں نور کیسے ڈال دے۔ پریشان نہ ہو، کچھ لوگ پیدا ہی بکواس کرنے کے لیے ہوتے ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ نفرتوں کا سامنا سچ بولنے والوں کو کرنا پڑتا ہے۔ کرو سونے کے 100 ٹکڑے تو قیمت کم نہیں ہوتی، بزرگوں کی دعا لینے سے عزت کم نہیں ہوتی، ضرورت مند کو دہلیز سے خالی نہ لوٹاؤ، اللہ کے نام پر دینے سے دولت کم نہیں ہوتی۔ اس دور کے مسلمانوں کا بھی عجیب حال ہے، خدا کے لیے سر کٹانے کو تیار ہے، مگر خدا کے لیے سر جھکانے کو تیار نہیں۔ رشتے دل سے بنتے ہیں، باتوں سے نہیں۔ کچھ لوگ بہت باتوں کے بعد بھی اپنے نہیں ہوتے، اور کچھ خاموشی سے اپنے ہو جاتے ہیں۔ سورہ کہف میں ایک سبق ہمارے لیے یہ بھی ہے کہ جب کچھ ایسا ہماری زندگی میں ہو رہا ہو جس کی سمجھ نہ آئے تو صبر کر لینا چاہیے، کیونکہ ضروری نہیں کہ ہمیں ہر چیز کی حکمت فوراً ہی سمجھ آ جائے۔ کبھی کبھی یہ باتیں وقت کے ساتھ ہی سمجھ آتی ہیں، وقت سارے راز کھول دیتا ہے۔ وہ کافی دیر بیٹھی، آنکھوں میں آنسو لیے، اس آیت پہ انگلی رکھے اسے محسوس کر رہی تھی جیسے رب اس سے بات کر رہا ہو، اسے سمجھا رہا ہو۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، تمہارا مستقبل تمہارے ماضی سے بہتر ہوگا۔ رویہ چھوٹی سی چیز ہے لیکن بڑا فرق پیدا کر دیتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ جب کوئی عورت تمہارے سامنے رو پڑے تو تمہاری مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ تم اس بات کو وہیں ختم کر دو۔ تم جو دیتے ہو وہ تم نہیں دیتے، تمہیں تو دینے کی توفیق بھی تمہیں دینے والا دیتا ہے۔ حضرت امام علی فرماتے ہیں، خدا جب کسی بندے کے لیے خیر خواہی چاہتا ہے تو نصیحت کرنے والے کی سختی اس کے لیے قابل قبول بنا دیتا ہے۔